सेंट जोसेफ कैथलिक कैथीड्रल रावलपिंडी से सिमरीन यूनुस का आप सबको सलाम। यीशु ने अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर बरकत दी और रोटियां शागिर्दों को दीं और शागिर्दों ने हजूम को। हमारे लिए आज की अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक उसका 14 बाब 13 ता 21 आयत। उस वक्त यीशु यूहन्ना की मौत की खबर सुनकर वहाँ से कश्ती पर अलग किसी वीरान जगह को रवाना हुआ, और जब हजूम ने सुना तो वो शहरों से पैदल उसके पीछे गया, और उसने उतरकर एक बड़ा हजूम देखा और उसे उन पर तरस आया, और उसने उनके बीमारों को शिफा बख्शी। और जब शाम हुई तो शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा कि जगह वीरान है और अब वक्त गुजर चुका है, हजूम को रुखसत कर ताकि गांव में जाकर अपने लिए खाना मोल लें। पर यीशु ने उनसे कहा, इनका जाना ज़रूर नहीं, तुम ही उन्हें खाने को दो। मगर उन्होंने उससे कहा कि यहाँ हमारे पास 5 रोटियों और 2 मछलियों के सिवा और कुछ नहीं। तो उसने कहा कि उन्हें यहाँ मेरे पास ले आओ, और उसने हजूम को घास पर बैठने का हुक्म दिया। फिर उसने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां ली और आसमान की तरफ देखकर बरकत दी, और तोड़कर रोटियां शागिर्दों को दी, और शागिर्दों ने हजूम को, और वो सब खाकर सैर हो गए। और उन्होंने टोकरों से भरी हुई 12 टोकरियां उठाईं, और औरतों और बच्चों के अलावा खाने वाले तकरीबन 5000 मर्द थे। अंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम में आमीन। ऐ खुदावंद फरमा, क्योंकि तेरा बंदा सुनता है। अजीज़ मोमिनीन, मैं अंसर इसाक ऑस्ट्रेलिया से आज की इंजील की तिलावत पर ध्यान और ज्ञान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इंजील की तिलावत हमने मुकद्दस मत्ती की इंजील उसके 14वें बाब से सुनी है, जहाँ पर हमने रोटियों के मौजज़े के बारे में सुना है। आज की इंजील की 2 अहम बातें। पहली बात, यीशु का रहम। हमने सुना है कि जब यीशु वीरान जगह को रवाना हुआ तो हजूम ने सुना तो वो शहरों से पैदल उसके पीछे गया, और उसने उतरकर एक बड़ा हजूम देखा और उसे उन पर तरस आया। तो सबसे पहली बात यह है कि खुदावंद यीशु मसीह को हजूम पर तरस आया। पुराने अहदनामे में हम देखते हैं कि खुदा को अपने लोगों पर तरस आया, उन पर रहम किया, तो खुदा ने बनी इस्राएल को मिस्र की गुलामी से रहाई बख्शी, उनकी बियाबान में हिफाजत की, उनको मन मुहैया किया। खुदा को अपने लोगों पर तरस आया। और इसी तरह आज हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने उनके बीमारों को शिफा बख्शी,
انہیں کلام کے وسیلہ سے ان کی روح کو تازہ کیا، ان کو زندگی بخشی۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے بہت سارے لوگوں کو، جو تقریباً 5000 مرد تھے، ان کو کھانا کھلایا، صرف 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے۔ تو میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح آج ہمیں سکھاتا ہے کہ جب ہم کسی کو دکھ میں، مصیبت میں، پریشانی میں دیکھیں تو اس کے لیے ہم عملی طور پر جو کچھ بھی ہم سے ہو سکتا ہے وہ ضرور کریں۔ کسی شخص کے بارے میں جو دکھ میں ہے صرف محسوس کرنا ہی کافی نہیں، بلکہ اس کے لیے عملی طور پر جس طرح یسوع نے کیا ہم بھی کریں۔ دوسری بات، شاگردوں کا امتحان۔ جب شاگردوں نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ یسوع کی باتیں سننے کے لیے آئے ہیں، کلام سننے کے لیے آئے ہیں، شفا پانے کے لیے آئے ہیں، تو شاگرد پریشان ہوئے، کیونکہ جگہ ویران تھی اور رات کا وقت ہو رہا تھا۔ تو شاگردوں نے یسوع کو کہا کہ ہجوم کو رخصت کر تاکہ گاؤں میں جا کر اپنے لیے کھانا مول لیں۔ مگر یسوع نے ان سے کہا، ان کا جانا ضرور نہیں، تم ہی انہیں کھانے کو دو۔ تو شاگردوں کے لیے ایک بہت بڑا امتحان تھا، اس لیے وہ چاہتے تھے کہ یہ بڑا ہجوم شہر میں جائے، وہاں پر جا کر کھانا کھائے۔ لیکن یسوع نے کہا کہ ان کو کھانا تم دو۔ تو عزیزو، ہماری زندگی میں بھی بہت سارے چیلنجز آتے ہیں، مشکلات آتی ہیں۔ ہر مشکل جو ہے وہ ہمارے لیے ایک موقع، ایک اپرچونٹی ہو سکتی ہے، یا چیلنج ایک رکاوٹ ہو سکتی ہے۔ شاگردوں کے لیے یہ رکاوٹ کا باعث تھا، لیکن یسوع کے لیے یہی چیلنج ایک اپرچونٹی تھی، ایک موقع تھا خدا کا جلال ظاہر کرنے کے لیے، رحم کے کام کو ظاہر کرنے کے لیے۔ اور اسی طرح سے خداوند یسوع مسیح نے اتنے لوگوں کو 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے کھانا کھلایا، اور 12 ٹوکریاں بھی اٹھائی گئیں جو کہ کھانے سے بچ گئی تھی۔ آئے میرے عزیزو، ہم اپنی مشکلات خداوند کے حضور رکھیں، اپنے دکھ، مسائل، اپنی تکلیفیں، اپنی بیماریاں یسوع کے پاس لے کر آئیں، کیونکہ خداوند رحیم ہے، وہ رحم کرتا ہے، اور وہ ہماری ہر مشکل کو ہمارے موقع میں بدل دے گا، ہر رکاوٹ کو خدا کے جلال میں بدل دے گا، تاکہ ہم خدا کے قوی ہاتھ کا، اس کے رحم کا اپنی زندگی میں تجربہ کر سکیں۔ میری دعا ہے کہ آج کی تلاوت کے وسیلہ سے خداوند ہمیں اور ہمارے خاندانوں کو، ہمارے ایمان کو مضبوط کرے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔